बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ज़वा अहद के मैदान में मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन हजरत अली करमुल्लाहुल वजहुल करीम का कुरैश के अलमबरदार तलहा से शमशीर ज़नी का मुकाबला, जिसको बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अबुल असर हाफिज जालंधरी ने अपनी मार्कतुल आरा किताब शाहनामा इस्लाम में कलमबंद किया है। आज वही खूबसूरत सा वाकया, वही खूबसूरत सा मंजर जो अबुल असर हाफिज जालंधरी ने कलमबंद किया है आपकी समातों की नजर। अबू सुफियान के दिल में तो यही था आज मंसूबा कि हो जाए इसी रेले में शक्ल जंगे मगलूबा। मुसलमानों की किल्लत को ये कसरत घेर कर मारे, कोई बच कर न जाए खेत मैदान में रहे सारे। मगर रोका उन्हें अलमदार तलहा ने, किया पुरशोर नारा खींच कर तलवार तलहा ने। ठहर जाओ मुझे अपना हुनर तो आजमाने दो, मुसलमानों के चीदा पहलवानों को बुलाने दो। सफे मजबूत रखो और तमाशा देखते जाओ, गिराता हूं अभी लाशे पे लाशा देखते जाओ। रुकी फौज कुरैश और आगे बढ़ गया तलहा, गुरूर और नाज का एक और जीना चढ़ गया तलहा। बिलाखिर एक जगह अपने कदम को उसने ठहराया, मुसलमानों की जानिब देखकर झंडे को लहराया। जरा सीने की सर का खौफ चेहरे का झिलम चमका, अलमदार का सारा बदन जेरे अलम चमका। पुकारा ए मुसलमानों मुझे पहचानते हो तुम, मैं तलहा हूं अलमदार सब कुछ जानते हो तुम। मैं आया हूं कि तुमको गुलशन जन्नत में पहुंचा दूं, गुलिस्तान की करा दूं सैर और हूरों से मिलवा दूं। किसी काफिर के हाथों से शहादत तुम जो पाओगे, तुम्हारा ये अकीदा है कि तुम जन्नत में जाओगे। वो जन्नत जिसमें हूरें मुंतज़िर है मुजाहिद की, वही जन्नत जो बज़्म ऐश है हर खुश के जाहिद की। अगर काफिर को तुमने मार डाला जंगे बहम में, तो वो मरते ही सीधा जाएगा कहरे जहन्नुम में। जहन्नुम जिसमें काफिर आग की बस्ती में बसते हैं, जहन्नुम जिसमें इंसानों को जहरी सांप डसते हैं। जिसे जन्नत की ख्वाहिश हो वो मेरे सामने आए, मुझे दोजख में भेजे या सूए जन्नत चला जाए। बहुत मुश्ताक हूं मैं दोस्तों दोजख में जाने का, मेरी आतिश मिजाजी को है लब का आग खाने का। ये तान सुकियाना और तर्ज इश्ताल उसकी, ये गुस्तखाना इस्तेहजा, ये आंखें लाल लाल उसकी, ये नमरूदी नमूद उसकी, ये अंदाजे खिताब उसका। मुसलमान जस जवाब तेग क्या देते जवाब उसका। उठा सीनों में शोला हर तरफ एहसास गैरत का, मगर आईने रब तो जब आईना था हैरत का। शहादत की तरफ में गाजियाने शेर दिल झूमे, नबी की सिमत देखा और कब्जे तेग के चूमे। हरारत बढ़ गई कुछ और भी कल्बे मुसलमान में, निकलना चाहता था हर मुजाहिद बढ़ के मैदान में। रसूलुल्लाह के रूए मुबारक पर तबस्सुम था, जुबान खामोश थी लेकिन निगाहों में तकल्लुम था। मुजाहिद मुंतजिर थे वक्त किस खुशबख्त का जागे, कि इतने में अलीउल मुर्तजा सबसे बड़े आगे। निगाहे मुस्तफा से मुर्तजा ने हौसला पाया, मोहब्बत नजर गुजरानी मोहब्बत ही सिला पाया। बेताजीम झुककर और हादी की रजा लेकर, बढ़े शेर खुदा मैदान में नामे खुदा लेकर। न सीने पर जरा थी और न सर पर खौत पहना था, फकत तलवार थी, तलवार ही मर्दों का गहना था। जहां तलहा खड़ा था मुस्तैद तैयार व आमादा, हुए उसके मुकाबिल शाह मर्दा जाके इस्तादा। कहा तलहा ने ऐ मेरे अजीज इब्ने अबी तालिब, ये तुम पर शौक जन्नत हो गया क्यों इस कदर गालिब। जवानी में हुआ करती है ये दुनिया बहुत प्यारी, ताजुब है तुम्हें दुनिया से क्यों है इतनी बेजारी। बहसूरत नहीं तुमको पसंद आई दुनिया के, तो मुझको भी खुशी होगी तुम्हें जन्नत में पहुंचा के। संभल जाओ संभालो तेग मेरे सामने आओ, करो खुद सैर जन्नत या मुझे दोजख में पहुंचाओ। तबस्सुम जेरे लब फरमा के हैदर ने ये फरमाया, हमारा वक्त अभी दुनिया से जाने का नहीं आया, मगर हाँ मुस्तरिब है तू बहुत दोजख में जाने को, कि रूहें पहचानती हैं असल अपने ठिकाने को। दिखा तलहा दिखाना है अगर कोई हुनर तुझको, कि जाना है फिर अपनी मंजिल मकसूद पर तुझको। अली की बात सुनकर तैश से ठर्रा गया तलहा, लगी ऐसी कि ताऊ और भी खा गया तलहा। कहा गुस्सा दिलाती है तेरी ये गुफ्तगू मुझको, ये तेरा हौसला पहुंचाएगा दोजख में तू मुझको। कहा मौला अली ने हाँ यही मेरा इरादा है, तसल्ली रख तेरी खातिर दरे दोजख कुशादा है।
کیا بند اب تو غصے میں لبے تقریر طلحہ نے، جمایا پینترا اور کھینچ لی شمشیر طلحہ نے، مثال ابر گرجا تیغ بجلی کی طرح چمکی، نگاہیں جم گئیں اس جنگ پر مردان عالم کی، ادھر تھی کفر کی اپنے علم بردار پر آنکھیں، ادھر ایمان کی روئے حیدر قرار پر آنکھیں، چاہتا نشہ کافر کو شراب قبر و مستی کا، کیا فرق علی پر وار شمشیر دو دستی کا، گری تدبیر منہ کھولے ہوئے تقدیر کے سر پر، ید اللہ نے جو لی شمشیر کو شمشیر کے سر پر، ادھر تھا زور باطل اور شیطان کی ہوا خوائی، ادھر سینہ سفر ہو کر لڑی تیغ ید اللہ، بہم دست و گریباں تھی حق و باطل کی تلواریں، ادھر شیطان کی تعویلیں، ادھر قرآن کی تفسیریں، تزلزل تھا فضا میں ہول کی صورت حویدہ تھی، ہوا میں ایک نرالے سانس کی آواز پیدا تھی، جدا ہو کے ملتی تھی گلے یہ تیز تلواریں، کہ جیسے سان پہ رہ رہ کے اٹھتی ہیں نئی دھاریں، علمدار تھا مغرور پختہ کاری فن پر، تسلی تھی مغفر سر پہ چار آئینہ ہے تن پر، سمجھتا تھا ابھی کم عمر ہے ابن ابی طالب، توقع تھی کہ بس چھا جاؤں گا آ جاؤں گا غالب، حقیقت سے مگر نادار رکھتا نہ تھا آگاہی، کہ اس کی پیش دستی کے مقابل تھی تیغ ید اللہ، سنبھلنے کے لیے مہلت نہ دیتا تھا دم بھر کی، مگر الجھاؤ سے یک بار نکلی تیغ حیدر کی، اٹھی اٹھ کر کھچی کھچ کر گری لوہے کے مغفر پر، یہ مغفر کٹ گیا آئی ہوئی اب آ گئی سر پر، سر خود سر کو توڑا چہرہ کاٹا حلق سے نکلی، صدائے الحذر ہر سو زبان خلق سے نکلی، اٹھا عرش معلا کی طرف چہرہ پیغمبر کا، زبان پاک سے نغمہ اٹھا اللہ اکبر کا، اٹھا ایک غلغلہ تکبیر کا اللہ والوں میں، سمایا ہول قریشی پیدلوں اور سواروں میں، ابھی میدان میں آیا تھا قاتل کی طرح طلحہ، ابھی اس خاک پر تھا مرغ بسمل کی طرح طلحہ، برہنہ پشت پر سے ہو گئی تھی لاش خود سر کی، نظر اس رنگ سے آئینہ عبرت تھی حیدر کی، حیا پرویدہ آنکھیں جھک گئی دشمن کی ذلت پر، علم اس کا اٹھایا ڈال دی مجروح پر چادر، ادو بھی ہو نہ بے پردہ عجب احساس تھا دل میں، خدا کا خوف تھا دل میں نبی کا پاس تھا دل میں، دو لشکر کر رہے تھے اس جواں مردی کا نظارہ، کہ بسمل پر دوبارہ حیدر نے ہاتھ نہیں مارا، سبق دے کر نگاہوں کو نگاہ پردہ پوشی سے، شاہ مردہ پلٹ آئے سوئے لشکر خاموشی سے، ادھر تکبیر تھی زیب زباں پاک پیغمبر، علم احساس کا لہرا رہا تھا فرق اقدس پر، لگائے لشکر توحید نے تائید کے نعرے، فضا میں بس گئے اللہ کی توحید کے نعرے۔